अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। ईरान ने पलटकर वार कर दिया है इसराइल के ऊपर, और कल से जो ये गुफ्तगू थी कि ईरान के हमले के बाद ये डिसाइड होगा कि पूरा मामला किस तरफ जाता है। फिलहाल लगता है कि अभी मजीद एस्केलेशन होंगी। प्रोग्राम के पहले से में हम इस पर बात करेंगे। उसके बाद ईरानी क़यादत निशाना कैसे बनी और इसके जवाब में ईरान ने जवाब कैसे दिया, ये बात हम करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। और इसके अलावा जो डिप्लोमेटिक ऑप्शन है वो भी ज़ेरे गौर आएंगे। आखिर में तनख्वाहदार तबका कितना टैक्स देगा। जाहिर सी बात है, पाकिस्तान में चूंकि बजट पेश हुआ है, ये वो डोमेस्टिक इशू है, हम सबके दिल के करीब भी है। जरा इसका जायजा लेंगे प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। ईरान ने पलटकर वार कर दिया है कल शाम से, जिसके हवाले खदशे थे, जो अंदेशे थे कि क्या कैपेसिटी है, क्या कैपेबिलिटी है ईरान की, अपनी स्ट्रेंथ कल उन्होंने दिखा दी है। और ईरान ने इसराइली हमलों पर जवाबी कार्रवाई करते हुए वादा सादिक 3 ऑपरेशन के तहत गुज़श्ता शब इसराइल के 200 से ज़ायद मुख्तलिफ मकामात पर 5 मिसाइल हमले किए हैं। ईरानी हमलों में इसराइल की मुतअद्दिद इमारतें तबाह हुई, जबकि खातून समेत कम से कम 5 इसराइली शहरी हलाक और 80 से ज़्यादा हलाक होने की क्लेम्स हैं। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक इसराइल की जानिब से तेल अवीव समेत दीगर अहम तरीन मकामात पर आयरन डोम समेत दीगर जदीद दिफाई सिस्टम नस्ब किए गए हैं, लेकिन इसराइली ये हिसार था, ईरानी मिसाइल इस सिस्टम को तोड़ने में कामयाब हो गए। पासदारान इनकलाब ईरान के मुताबिक इसराइल में इन अहदाफ को निशाना बनाया जा रहा है जहां से ईरान पर जरहियत हुई, और जब तक जरूरी हुआ ये कार्रवाई जारी रहेगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि अमरीका ने ऐसा रवैया अख्तियार किया है जिससे जौहरी प्रोग्राम में बातचीत बेमायनी हो गई है। आप एक तरफ मुज़ाकरात का दावा और दूसरी तरफ इसराइल को ईरान की सरजमीन को निशाना बनाने की इजाजत दे, ये एक साथ नहीं हो सकता। ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि इसराइली हुकूमत सिफारती अमल पर असरअंदाज होने में कामयाब हो गई है और ये हमला वाशिंगटन की इजाज़त के बगैर मुमकिन नहीं था। दूसरी जानिब इसराइल ने अपनी एयरफोर्स को ईरान पर हमले की मुकम्मल आज़ादी देने के बाद ताज़ा इसराइली हमले में मजीद 2 जनरल्स, 3 जौहरी साइंसदान और 20 बच्चों समेत 65 ईरानी शहरी जो हैं उन्हें शहीद किया है। वहाँ का मीडिया, जो कि अमरीकी मीडिया है, बाइस्ड है, जाहिर सी बात है, उनकी बड़ी क्लियर एडिटोरियल इंक्लिनेशन है इसराइल की जानिब। लेकिन वहाँ से भी जो फॉक्स न्यूज़ की रिपोर्टर ने इन अटैक्स को रिपोर्ट किया तो उन्होंने कहा कि मैं यहाँ पे तकरीबन 7 साल से रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, ऐसा हमला मैंने पहले नहीं देखा। Yeah, John, Sandra, you saw those live images. Israel is under a massive ballistic missile barrage. I've reported here for nearly 7 years and never seen such an attack against an Israeli city. The amount of air defense that you saw going off there it's unprecedented. इसराइल में जो तैनात अमरीकी सफ़ीर है, उनकी ट्वीट अगर आपको दिखाए तो उसमें भी क्लियरली इस बात को स्टैब्लिश करती है कि उनको वहां पर किस किस्म के चैलेंजेस का सामना है। 5 मरतबा इस सफ़ीर साहब को शेल्टर में पनाह लेनी पड़ी है क्योंकि बहुत शदीद हमले हो रहे थे ईरान की जानिब से। और उन्होंने कहा कि तमाम जो वहाँ पे रहने वाले लोगों को ऑर्डर दिया गया है कि वो एक शेल्टर के अंदर रहें जो भी वहाँ पे करीब बना गया हुआ है। इसके अलावा अमेरिका के अंदर भी जो तनकीदी आवाज़ें उठ रही हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो प्रोमिनेंट है वो बर्नी सैंडर्स की, और वो ये कह रहे हैं कि ये प्लान हुआ है इसको देखते हुए कि ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से गुफ्तगू हो रही थी, संडे को होनी थी। उससे पहले ही नेतन्याहू ने ये इल्लीगल स्ट्राइक्स और जो ऑर्डर की, इसके अलावा उन्होंने जो सीज फायर नेगोशिएटर्स थे उनको मारा और यूएस की जितनी भी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स थी उनको अंडरमाइन किया, जिसकी वजह से बहुत सारी जानें भी गई हैं। बर्नी सैंडर्स कहते हैं कि अमेरिका को नेतन्याहू की वॉर का हिस्सा नहीं बनना चाहिए है। इसराइल का हमला ईरान से अमरीकी मुज़ाकरात सबुटाज करना था। इसके अलावा मुख्तलिफ और कांग्रेसमैन भी इस हवाले से ट्वीट कर रहे हैं। ये क्रिस मर्फी हैं, वो कह रहे हैं कि जी ये क्लियरली इस पूरे मुआहदे को सैबोटाज किया गया है, कहीं ना कहीं कोई अगर पीस डील के इम्कानात थे वो ख़त्म हो गए हैं, अमेरिका को इस जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहिए है। कांग्रेस वुमन राशिदा तालिब तो खैर वैसे ही बहुत ज़्यादा प्रो पैलेस्टाइन पोजीशंस लेती हैं, उसके बावजूद इलेक्शन जीतती हैं, उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में उनके इस बयानिए की बहुत मजबूत है। उन्होंने कहा जी कि एक डेंजरस एस्केलेशन की जा रही है इसराइल की जानिब से और ये एक रीजनल वॉर की तरफ बढ़ सकती है, और साथ साथ नेतन्याहू को वॉर क्रिमिनल कहते हुए उसने कहा कि अपनी ताकत के ऊपर गिरफ्त रखने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। हम किसी और को, अमेरिका को अपनी जंग में खींचने की इजाजत नहीं दे सकते हैं। तो बड़ा एक ये कंसर्न है अमेरिका के अंदर कि हम नेतन्याहू की इस जंग में ब्लाइंडली कैसे फॉलो कर सकते हैं। पाकिस्तान की बात कर लें, पाकिस्तान ने थ्रू आउट
اس پورے معاملے میں ایران کا کھل کر ساتھ دیا ہے. پرائم منسٹر پاکستان نے آج گفتگو کی ہے صدر ایران سے, مسعود پیزشکیان سے. تھوڑی دیر پہلے وہ بات چیت ہوئی ہے پارلیمنٹ کے اندر, سینٹ کے اندر. اس حوالے سے بڑی واضح سٹیٹمنٹس ہیں. اور جو پاکستانی مندوب ہیں عاصم افتخار, انہوں نے اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کاؤنسل میں بھی بڑی بولڈ سٹیٹمنٹ اور بڑی اسٹرانگ سٹیٹمنٹ دی ہے ایران کے حق میں. ذرا سنیے. Madam President, Pakistan strongly condemns unjustified and illegitimate aggression by Israel against the Islamic Republic of Iran. The Israeli military strikes violate the sovereignty and territorial integrity of Iran and clearly contravene the UN Charter and fundamental principles of international law. These blatant provocations, which constitute a grave danger and a serious threat to the peace, security and stability of the entire region, Iran has the right to self-defense. پاکستان کا ہم نے اس وقت دیکھا سٹانس, اس کو اگر ہم کمپیئر کریں بھارت کے سٹانس سے, یہ اس لیے کانٹیکٹ ضروری ہے کیونکہ بھی ریسنٹلی پاک بھارت کانفرنٹیشن کے درمیان جب ہم نے دیکھا کہ ایران کے موقف کے بارے میں بھارت اپنے آپ کو کلیم کرتا تھا کہ ایران ان کے ساتھ کھڑا ہے, وہ بھی آج ہم نے دیکھا کہ بھرم ٹوٹ گیا ہے کیونکہ بھارت کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ آئی ہے وہ بڑی ورینگ ہونی چاہیے ایران کے لیے. سٹیٹمنٹ سب سے پہلے تو جی ISCO کی جانب سے, شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن, انہوں نے کہا کہ یہ جو اٹیکس ہیں ان کو کنڈیم کیا. ایک باقاعدہ لمبی چوڑی سٹیٹمنٹ انہوں نے اس حوالے سے جاری کی اور اس کو تنقید کا نشانہ بنایا اسرائیل کو, اور ساتھ ساتھ مذمت بھی کی ہے. لیکن یہ اس سٹیٹمنٹ میں بھارت شامل نہیں تھا. بھارت کے فورن آفس نے علیحدہ سے اپنی ایک سٹیٹمنٹ جاری کی اور اس میں انہوں نے ایک بیچ کا رستہ لیا, نہ ادھر کی بات کی نہ ادھر کی بات کی, گول مول سی. انہوں نے کہا جی کہ ہمارا تو سٹانس ہے کہ ڈائیلاگ ہونی چاہیے ہے, ڈپلومیسی ہونی چاہیے ہے. یہاں کہیں بھی مجھے کوئی کنڈیمیشن کا لفظ استعمال نہیں ہوا نظر آیا, کہیں بھی مجھے نظر نہیں آیا کہ کوئی مذمت کا لفظ استعمال کیا ہو. تو یہ ہے اس وقت بھارت کی ڈپلومیٹک پوزیشن اس کے اوپر. سو شاید ایران کو بھی سوچنا ہوگا کہ مشکل وقت کے اندر ان کی کون سا ریجنل پڑوسی ہے ان کے ساتھ کھڑا ہے. بہرحال جی نیتن یاہو اپنی بات پہ ڈٹے ہوئے ہیں کیونکہ اقتدار بھی بڑے ہی ایک کمزور اینٹ کے اوپر کھڑا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں جی یہ میری جنگ نہیں ہے, ایرانی عوام کے ساتھ مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے, ان کے رجیم سے مجھے پرابلم ہے. As I said yesterday and many times before, Israel's fight is not with you, the brave people of Iran whom we respect and admire. Our fight is with our common enemy, a murderous regime that both oppresses you and impoverishes you. Brave people of Iran, your light will defeat the darkness. I am with you. The people of Israel are with you. آج خواجہ آصف نے پارلیمنٹ کے اندر تقریر کی اور جو انہوں نے گفتگو کی, انہوں نے کہا کہ اگر آج ایران کی باری ہے تو اگر اتحاد نہیں دکھایا تو سب کی باری آئے گی باری باری. سنیے خواجہ آصف نے کن خدشات کا ذکر کیا. ایک ایسا انیشیٹو کی ضرورت ہے اس وقت جس سے عالم اسلام کا اتحاد نظر آئے اور اسرائیل کے ساتھ جہاں جہاں بھی اسلامی دنیا میں تعلقات ہیں ان کو منقطع ہونا چاہیے. ان کے ہاتھ مسلمانوں کے خون میں رنگے ہوئے ہیں, فلسطینیوں کے خون میں رنگے ہوئے ہیں. مکمل یکجہتی کا اظہار ہم کرتے ہیں اپنے ایرانی بھائیوں کے ساتھ. اگر آج مسلم دنیا جو ہے متحد نہ ہوئی اور اپنے اپنے ایجنڈے پہ اپنے اپنے مفادات کا تحفظ کرتی رہی تو سب کی باری آ جائے گی. اور سب کی باری آ جائے گی یہ کیوں کہہ رہے ہیں خواجہ آصف, کیوں یہ پاکستان میں اس طرح کی سوچ پائی جاتی ہے؟ 2011 کا اسرائیلی وزیر اعظم کا ایک انٹرویو ہماری نظر سے گزرا, وہاں پاکستان کا نام لیا ہے نیتن یاہو نے. یہ بھی کہا ہے کہ ایران کے ساتھ پاکستان کے بھی ایٹمی ہتھیاروں کو ہمیں ان سے لینا ہوگا. سنی. Said that the greatest mission that we have is to prevent a militant Islamic regime from meeting up with nuclear weapons or from nuclear weapons meeting up with a militant Islamic regime. The first is called Iran, the second is called Pakistan. تو 2011 سے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کے اوپر نظر ہے. پروگرام کے پہلے سے میں خواجہ آصف صاحب وزیر دفاع پاکستان میں ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ خواجہ صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو صورتحال ہے ظاہر سی بات ہے ایز اے نیبر ہمیں تشویش ہونی چاہیے ہے بھی. یہ پورا اس وقت جو جنگ کا عالم ہے یہ آپ کو بھی کس طرف جاتے نظر آ رہا ہے؟ لگ رہا ہے کہ یہ بھی اسٹریچ ہوگا. یہ میں نے آج میں بھی اس موضوع کے اوپر جو ہے نا وہ میں نے تقریر کی ہے اور اس کو پھر حاصل اس کے اوپر میں نے کمنٹ کیا ہے. دیکھیں یہ
کوئی ایسے ہی نہیں، یہ آف دا کف ٹرانزیکشن نہیں ہے، یہ ایک سوچے سمجھے پلان کا حصہ ہے اسلامی دنیا کو یا مسلم ممالک کو ٹوٹلی جو ہے ڈپینڈنٹ کرنے کا، کہ ان کے پاس کسی قسم کی خود مختاری نہ رہے۔ معاشی خود مختاری تو پہلے بھی کوئی اتنی زیادہ نہیں ہے، کیونکہ ہمارے جو بھی سرمایہ ہے مسلمانوں کا وہ سارے کا سارا مغربی دنیا میں ہے، اور فائنینشیل مارکیٹ ساری کی ساری جو ہے وہ زائنس جو ہے کنٹرول کرتا ہے ساری دنیا، چاہے وہ یورپ ہو یا امریکہ ہو یا کہیں بھی ہو۔ کچھ ممالک تھے جنہوں نے ملٹری کیپیبلٹی اچیو کر لی اوور دا ایئرز، ان میں سے بھی میں نام نہیں لینا چاہتا، اوور دا ڈیکیڈز آہستہ آہستہ وہ لوگ کمپرومائز ہو گئے۔ بعض ہمارے مسلم ممالک ہیں جو ٹپکلی تاریخی طور کے اوپر جو ہے نا وہ اسرائیل کے لیے جو ہے نا کام کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ میں ایران کا ایک شاہ ایران کی ایگزٹ کے بعد جو ہے ایک انڈیپینڈنس اسٹیٹس جو ہے سامنے آیا، اس کو ڈیمالش کرنے کے لیے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس وقت اسرائیل کی لیڈرشپ میں بہت لوگ جو ہیں وہ ایرانین اوریجن کے جوز ہیں، جہاں تک میرا خیال ہے ان کا پریزیڈنٹ بھی جو ہے وہ ایرانین اوریجن کا جوز ہے، اور فوج میں بھی بہت اہم عہدوں کے اوپر بھی اگر آپ تلاش کریں تو آپ کو پتہ لگے گا پرشین اسپیکنگ ایرانین اوریجن کے جوز ہیں۔ انہوں نے ان کو بھی ڈیمالش کرنے کا جو ہے نا ارادہ کر دیا کہ یہ ایک انڈیپینڈنٹ جو ہے پالیسی پرسو کر رہے ہیں، اور اس خطے میں چلیں عراق جو ہے صدام حسین کے بعد اس کا کیا سٹیٹس رہا ہے کیا ہوا ہے میں اس پہ کمنٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن ایران کو انہوں نے ٹارگٹ کیا، یمن کو انہوں نے ٹارگٹ کیا، کیونکہ وہ انڈیپینڈنس جو ہے شو کر رہے تھے جو اس خطے میں اسرائیل کے مفادات سے ڈائریکٹ اس کا تصادم ہوتا، کسی قسم کی بھی انڈیپینڈنس، ملٹری انڈیپینڈنس، فائنینشیل انڈیپینڈنس، پولیٹیکل انڈیپینڈنس، وہ پراکسی ہے ویسٹرن پاورز کی، یا ویسٹرن پاورز اس کی پراکسی ہیں، آپ اس کو بھی بلیو کر سکتے ہیں، کیونکہ انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی ہر چیز جو ہے زائنسٹ کے ہاتھ میں پچھلے 40 50 60 70 سال سے۔ حاجی صاحب یہ تو ابھی کرنٹ سچویشن میں اگر ہم بات کریں تو آپ نے کانٹیکسٹ پورا بتا دی۔ اس بیک گراؤنڈ میں یہ لوگ چاہتے ہیں کہ جو بھی سر اٹھا کے چلنے والے کچھ لوگ ہیں گنتی کے، وہ ایک انگلی پہ یا 2 انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں، ان کو ڈیمالش کیا جائے، ان پہ حملے ہو رہے ہیں۔ میں اسی طور بھی جو ہے پاکستان کو جو ہے وہ اس کیٹیگری سے باہر نہیں نکالوں گا۔ پاکستان کی کیپیبلٹی الحمدللہ پاکستان کی جو نیوکلیر کیپیبلٹی، ملٹری کیپیبلٹی، اور پاکستان کا نیوکلیر جو کنونشنل وار کا ایک مائٹ ہے یا ایک اسٹیٹس جو ہے یا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک رتبہ کہہ لیں، وہ یہ بنیانے محسوس کے بعد جو ہے وہ ایک نیا آپ کہہ سکتے ہیں لیول اچیو ہوا ہے۔ ایک مسلمان ملک جو ہے اس نے آپ اپنے سے 5 گنا بڑی طاقت کو جو ہے نا گھٹنے ٹیک دیے ہیں، اس کا منہ جو ہے مٹی میں رکھا ہے۔ یہ ٹریمرز جو ہیں، جو بڑے بڑے ایوان ہیں جس میں اسرائیل بھی ہے، جس میں ویسٹرن یورپ بھی ہے، جس میں امریکہ بھی ہے، وہاں پہ یہ ٹریمرز پہنچے ہیں۔ اب ہم کس طرح اس کو ٹیکل کرتے ہیں اس سچویشن کو، یہ ہماری جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں ڈپلومیسی کا یا سیاست کا۔ یہ جو ٹیکل کا بات کر رہے ہیں نا خواہش سے، میرا اگلا سوال بھی ہے کیونکہ ہمیں بیلنسنگ ایکٹ بھی کرنا ہے اس وقت، ڈپلومیسی کے کیا کیا چیلنجز ہیں جو بطور ریاست ہمیں درپیش ہیں؟ یہ سب سے بڑا یہ چیلنج ہے، کوئی اور چیلنج نہیں ہے، کوئی اور چیلنج نہیں ہے۔ ہمیں یہ جو خلفشار جو ہے، یہ آگ جو آہستہ آہستہ پھیل رہی ہے،
اور یہ اپنے دامن یا اپنی لپیٹ میں سارے دامن جو ہے وہ فیصلہ لا رہی ہے. ہمیں اس سے بچنا ہے. اپنا ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس بھی جو ہے مینٹین کر رہے ہیں اور اپنے بھائیوں کو بھی جو ہے یہ احساس دلانا ہے کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. لیکن تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی. میں آج صبح بھی فیملی میں یہ کہا ہے کہ یہ اتحاد جو ہے یہ ساری اسلامی دنیا سارے دنیا کی دولت جو ہے 40% ٹریفک جو ہے مرین ٹریفک جو ہے وہ ہمارے یہ جو ہے کراچی کے سامنے سے گزرتی ہے یا تھوڑا سا آگے چلے جائیں تو جب عمان گلف آف عمان میں داخل ہوتی ہے 40% ساری دنیا کی آئل کی ٹریفک ہے. یہاں پہ جو پریشس ارتھ جو ہے اور جو میٹلز ہیں یا جو مجھے تو نام بھی نہیں آتا وہ یہاں پہ جتنے ہیں کہیں بھی نہیں ہیں. تو یہ آنے والے وقتوں میں یہ علاقہ جو ہے یہ مالا مال اللہ تعالیٰ کی نعمت سے مالا مال ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو حوصلہ تو نہیں ہے. حوصلہ تو ہم نے خود ایکوائر کرنا ہے. پھر اس کے بعد وہ ہاتھ پکڑے گا. حوصلہ نہیں ہے ہمارے میں. یہ پاکستان نے ساری دنیا کو حوصلہ دکھایا ہے اور اسلامی دنیا میں بھی لوگوں کے حوصلے بلند ہوئے ہیں کہ ہماری برادری کا کوئی بندہ جس کی جیب میں پیسے بھی نہیں ہیں وہ اٹھ کھڑا ہوا ہے اور اس نے جو ہے منہ توڑ جواب دیا, دانت توڑ دیے اس نے بھارت کے جو ہے. یہ ایک لوگ نہیں سمجھ سکتے اس چیز کو, ہضم نہیں ہو سکتی اس چیز کو. ہمیں بڑی احتیاط کے ساتھ جو ہے اپنے کارڈ کھیلنے چاہیے, اپنے بھائیوں کی کا دست و بازو بھی بننا ہے اور ساتھ ساتھ جو ہے اپنی جو ہماری جو پوزیشن جو ہے اس کو جو ہے اس پوزیشن کو ہم نے اس کا تحفظ نہیں کر رہا ہے. کسی کو یہ نہ لگے کہ ہمارے جو عزائم جو ہیں کسی کی طرف بھی ہوسٹائل ہے. لیکن جہاں سے خطرہ ہوگا ہمیں خطرہ ہوگا, امت مسلمہ خطرہ ہوگا, جہاں غزہ کے بچوں کا قتل عام ہو رہا ہوگا وہاں ہمارا اسٹینڈ جو ہے بڑا کلیئرٹی کے سامنے آنا چاہیے. اگر اس دنیا میں سامنے نہ آیا تو آخر والے دن جو ہے ہمارا کوئی. خواجہ صاحب یہ جو آپ بار بار بات کریں نا ایران کے اوپر پاکستان کی اسٹیٹ کی کلیئر پالیسی ہے, پرائم منسٹر صاحب نے فون کر دیا, اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل میں پاکستان نے اسٹینڈ لے لیا, لیکن اس سے آگے بھی ایک گلوبل ڈپلومیسی بھی ہے, OIC کا پلیٹ فارم ہے. کیا پاکستان کوئی ایسی رکھتا ہے اس وقت نیت کہ بھئی وہاں پہ رابطہ کیا جائے یا کوئی فعال کردار ادا کیا جائے؟ میں نے یہ بھی کہا, میں نے آج صبح یہی کہا ہے کہ سب سے پہلے تو OIC کا میں لیکن OIC کو میں OIC کہتا ہوں. آپ سمجھ رہی ہیں نا میں جو کہہ رہا ہوں, یہ OIC ہے. یہ ایک ڈیفنکٹ قسم کی آرگنائزیشن ہے. سوری میں بھی ہماری حکومت میں اس کو میری جو ہے وہ ان ڈپلومیٹک لینگویج جو ہے پہلے بھی لوگ نہیں پسند کرتے. تو یہ لیکن یہ چلیں, لیکن ایک پلیٹ فارم تو ہے, اس کے اوپر بلایا جائے, ان کو آوازیں دی جائیں. You should wake them from the slumber. دیکھو تمہارے تباہی جو ہے تمہارے دروازوں پہ دستک دے رہی ہے, تمہاری دہلیز پہ پہنچی ہوئی ہے, کھڑے ہو جاؤ. Nothing against anyone in the world. صرف اور صرف اپنی دفاع کے لیے. ہماری جو سوورنٹی ہے, ہماری جو خود مختاری ہے, ہماری معاشی خود مختاری, ہماری سیاسی, ہماری فوجی خود مختاری جو ہے ہمیں اس کا ہر قیمت پہ تحفظ کرنا ہے. اور پاکستان جو ہے اس میں لیڈ لے سکتا ہے اور لینی چاہیے بھی, اور انشاءاللہ لیں گے بھی. لیکن نا وی ہیو ٹو بی ویری ویری کیئرفل. خواجہ صاحب یہ کوئی چوتھی پانچویں مرتبہ آپ نے اس 7-8 منٹ کی کنورزیشن میں کہا ہے وی ہیو ٹو بی کیئرفل. یہ کیا خدشات ہیں, کیا کنسرنز ہیں, کیا خطرات ہیں جس کے لیے ہمیں کیئرفل ہونا ہے؟ ہمارے یہاں پہ ہمارے اپنی برادری کے لوگ جو ہیں, ہمارے بھائی جو ہیں دے آر سو انڈیٹڈ ٹو دا ویسٹ, دے آر سو انڈیٹڈ ٹو دا ویسٹ کہ وہ میں ان کی نیت پہ کبھی بھی شک نہیں کرتا. ان کی نیت بالکل نیک ہوگی, ان کی نیت بالکل جو ہے وہ مسلم امہ کو بچانے کی, اس کی حمایت کی ہوگی. لیکن ولنریبلٹی ہے. وہ ولنریبلٹی کس طرح, جب پاکستان جو ہے ایک ایسا ملک ہے جو اس نے ان کی ولنریبلٹی کو جو ہے اس کو انڈر رائٹ کر سکتا ہے یا اس کو ایک کور دے سکتا ہے, تو اس کے اوپر بات چیت ہونی چاہیے, تو انیشیٹو ہونا چاہیے. لیکن وداؤٹ سینڈنگ اے میسج ٹو اینی ون ان دا ویسٹ کہ ہم کسی ہوسٹائل
जो है अलायंस बनाने लगे हैं। हम अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमें कोई अलायंस बनाना चाहिए, और वो मुआशी भी होना चाहिए, फौजी भी होना चाहिए, और सियासी भी होना चाहिए। बिल्कुल इट्स टाइम। ये तो वक्त जो है हमारी उंगलियों में से स्लिप कर गया है। दिस इज मैं एक पॉलिटिकल वर्कर, ए वेरी ऑर्डिनरी पॉलिटिकल वर्कर की हिस्से से ये मेरा कमेंट है। अदरवाइज ये आज ईरान को के दामन पे ये आग लगी हुई है, खुदा न खास्ता हमारे दामन तक ये पहुंच सकती है। अल्लाह के फजल से वी आर इक्विप्ड टू रिएक्ट। इजराइल से कई गुना बड़ी ताकत भारत है, जिसको हमने जो है तो हार करके रख दी है। खाजी साहब, आप पॉलिटिकल वर्कर भी हैं लेकिन साथ वजीर दिफा भी हैं। इस वक्त क्या असेसमेंट है, जो मीटिंग्स हो रही हैं, जो कॉन्वर्जेशंस हो रही हैं पाकिस्तान के पावर सर्कल्स में, क्या अभी आपको लगता है कि डिप्लोमेसी बीच में कूद पड़ेगी, या अभी ये जंग लगता है कि चलेगी? ये डिप्लोमेसी जरूर आएगी, डिप्लोमेसी जरूर आएगी। इस्लामी मुल्कों को जो उनका जो एक मॉनिटरी माइट जो है उसको फ्लेक्स, उन मसल्स को फ्लेक्स जरूर करना चाहिए। हमारे भाई हैं जिनके पास तेल की दौलत है, बेतहाशा दौलत है, तो फ्लेक्स करना चाहिए। सबसे पहले तो गजा से स्टार्ट हो। मेरा ख्याल है कि हमें मुसलमान उम्मा जो है, मुस्लिम उम्मा को जो है वो यौम साहब भूला हुआ है। एवरीवन, आप देखें कि उनकी स्ट्रीट्स जो है, वेस्टर्न कंट्रीज की स्ट्रीट जिंदा हैं, वहां पे लोगों का जमीर बोल रहा है, गूंज रहा है, सारी दुनिया देख रही है, सुन रही है। आप मुझे एक गली, एक बाजार बता दें मोरक्को से लेके इंडोनेशिया तक या मलेशिया तक, जहाँ पे जो है 100 बंदा भी बाहर निकला हो, स्वाई यमन के। आप मुझे बताएं। तो फिर जब वो इकबाल का शेर है वो मुझे इस वक्त भूल रहा है कि खबर लो अपनी, दस्तक दे रही है तबाही और बर्बादी तुम्हारी है इसके ऊपर। तो we should not be stay in a comfort zone. We have to be very alert. We have to be wary of whatever is happening around us in our region, और उसके लिए तैयार होना चाहिए, जिस तरह हमारी तैयारी साबित हुई है आज से चंद हफ्ते पहले। वो जो है वो उसके लिए जिस तरह हुक्म दिया गया हुआ है हमें, ये घोड़े जो है वो हर वक्त तैयार होने चाहिए। खालिद साहब, आखिरी सवाल है, अभी आने वाले जो 24-36 घंटे हैं, क्या आपके नॉलेज में ऐसी कोई बात है या कोई ऐसी कॉन्वर्जेशंस हैं कि पाकिस्तान को डिप्लोमेटिक इनिशिएटिव भी ले, राब्ते करने के लिए, कोई किरदार अदा करने के लिए, ऐसी कोई सोच है इस वक्त? मुझे उसका इल्म नहीं है। मैं इस टॉपिक के, क्योंकि ये ताज़ा है, रात का है, हो सकता है कोई मीटिंग हुई हो फॉरेन ऑफिस के लेवल के ऊपर, तो उसमें कोई हुई हो, मुझे इल्म नहीं है। मैं तो सुबह उठा हूँ और मैंने ये कमेंट जो है असेंबली में भी किया और आपके सामने भी कहा। सही, बहुत शुक्रिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब हमारे के सिलसिले में मौजूद थे। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो जरा और एंगल से इस पूरे मामले का जायजा लेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। प्रोग्राम के सिलसिले में हमारे साथ डॉक्टर आदिल नजम साहब मौजूद हैं, माहिर हैं बैतुल क़ौमी उमूर के, सीनियर तजियाकार हैं। जावेद हुसैन साहब साबिक सफ़ीर रह चुके हैं ईरान के अंदर, प्रोग्राम में हमारे साथ लाहौर से मौजूद है। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। जावेद साहब, आपसे मैं आगाज़ करती हूँ। आपसे तो ज़ाहिर सी बात है, सफारतकारी के हवाले से बड़ा एक जो रेलेवेंट सवाल है वो ये है कि अभी तक अगर हम देखें तो ईरान और इसराइल की इस लड़ाई के मौके पे पाकिस्तान ने बड़ा क्लियर स्टांस लिया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने टेलीफोन कॉल की ईरानी सदर को, हमने यूएनएससी की मीटिंग में देखा कि पाकिस्तान ने वहाँ पर पोजीशन ली है। इसके अलावा हमारे डिफेंस मिनिस्टर हों या हमारे फॉरेन मिनिस्टर हों, भारत की तरफ दूसरी हमने जो स्टेटमेंट पढ़ी है एससीओ की, उससे भी भारत ने इत्तेफाक करके कंडेम नहीं किया। अलहदा उनके फॉरेन ऑफिस ने एक स्टेटमेंट दी है और उसमें उन्होंने कहा जी कि हमें तशवीश है, डिप्लोमेसी होनी चाहिए है, हमारी लॉन्ग स्टैंडिंग पोजीशन है, खित्ते में स्टेबिलिटी हो। ईरान के साथ थोड़ा सा जो डायरेक्ट किस्म की
حمایت یا کنڈمیشن تھی وہ بھارت سے نہیں آ رہی ہے. یہ اس کو آپ کیسے انٹرپریٹ کرتے ہیں؟ یہ کوئی ایسی حیران کن بات نہیں ہے. بھارت کے جو تعلقات اسرائیل سے گہرے جو تعلقات ہیں وہ ویل نون ہیں, اس کا ہم سب کو پتہ ہے, اور اس لیے بھارت سے یہ توقع کرنا کہ وہ اسرائیلی ایران پہ جو اٹیک ہے اس کو کنڈیم کرے گا, یہ میرا خیال میں ریئلسٹک نہیں تھا. اور انہوں نے وہی کیا ہے جو ان سے توقع کی جا سکتی تھی. انہوں نے کنسرن شو کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ بات چیت کے لیے ڈپلومیٹک مینز کے ذریعے اس معاملے کو حل کرنے کی اور اس میں پیش رفت کرنے کی کوشش کی جانی چاہیے. پاکستان کی پوزیشن بالکل اس سے جدا ہے. ہمارے ایران کے ساتھ دیرینہ جو ہیں برادرانہ تعلقات ہیں, کلوز کوآپریشن ہے, اور پاکستان اور ایران کی سیکیورٹی میں اپنا ایک گہرا ربط ہے اور کلوز کنیکشن ہے. تو اس لیے ہمیں کسی ایسی چیز سے جس سے ایران کی سیکیورٹی پہ زک پہنچے یا اس کو ڈیمیج ہو, وہ ہمارے لیے باعث تشویش ہونا چاہیے. اور اسی طرح اگر خدا نخواستہ پاکستان کے لیے کوئی ہماری سیکیورٹی کو کسی ختم سے خطرہ پڑتا ہے تو ایران کے لیے وہ چیز باعث تشویش ہونی چاہیے. اسی لیے جب پچھلے دنوں ہمارے بھارت کے ساتھ اسکرمشز ہوئیں تو ایرانی وزیر خارجہ نے ہمارا یہاں پہ آ کے اپنے پاکستان کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس پیش نظر اور اس بیک گراؤنڈ میں یہ کوئی جو بھارت نے اپنا ایک درمیانی راستہ تلاش کیا ہے وہ اتنا کوئی حیران کن نہیں ہے. صحیح. ڈاکٹر عادل نجم صاحب, امریکہ کے اندر کیا کانورزیشنز ہیں؟ خاص طور پہ ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ جو میڈیا میں یا ویسے جو ان کی سیاسی قیادت ہے اس کی بھی اس پہ مختلف رائے ہیں, لیکن جنرلی جو یہ خدشہ ہے کہ کیا امریکہ نیتن یاہو کے پیچھے ایک اور جنگ میں کودنے لگا ہے, اس پر ان کے کافی وہاں پر تحفظات بھی ہیں, تو وہاں پہ اس وقت اس پورے معاملے کو دیکھ کر کیا کانورزیشنز ہیں؟ شکریہ. جیسے آپ نے کہا بالکل ویسا ہی ہے کہ امریکہ میں ایک ہے ڈویژن جو جنگ نہیں چاہتی, لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ امریکہ نے اب کئی دہائیاں لگائی ہیں ایک طرح سے ایران کو ڈیمونائز کرنا, ایران کو ادر کرنا. ایران ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے, حالانکہ اگر آپ کسی امریکن سے پوچھیں گے کیوں ہے تو ان کو اب یاد بھی نہیں ہے کہ جمی کارٹر کے زمانے میں کیا ہوا تھا, شاہ ایران کون تھا. لیکن وہ اتنا ڈیپ ہے, ایران از اے بیڈ ایکٹر ان کی سائیکی میں, کہ ایک طرح سے اس کے ایڈوانٹیج نیتن یاہو کو مل گئی ہے. دوسری طرف یہ ہے کہ اسرائیل ایز آر کلوزسٹ فرینڈ بھی بڑا ڈیپ تھا ان کی سائیکی میں تھا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی ہے نسبتاً, لیکن پچھلے 6 مہینے میں 1.5 سال میں آپ کہہ لیں اس پہ بہت ضرب پڑی ہے غزہ کی وجہ سے, اور جو وہاں تشدد ہوا ہے اور جو بربریت ہوئی ہے, جو تصویریں لوگوں نے دیکھی ہیں, تو اس سارے کا نتیجہ یہ ہے کہ امریکہ ایک طرح سے ڈیوائیڈڈ ہے اسرائیل بٹ ناٹ آن ایران, اور دوسری طرف تھوڑا سا ڈیوائیڈڈ اس طرح ہے کہ وار ویرینس جو ہے وہ بہت ہائی ہے. میں آپ کو اگر کوئی پیشن گوئی کروں گی, کل جب آپ پروگرام کریں گے, اگر آپ کا سنڈے کو بھی ہوتا ہے, تو اس میں آپ تصویریں دکھائیں گی کہ آج رات کو امریکہ کی ایک پریڈ ہوگی یہاں بہت بڑی. ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ پہلی بار ایک 250ویں سالگرہ ہے امریکن فوج کی, اس پہ واشنگٹن میں ایک بہت بڑی پریڈ ہوگی, اور اس پہ بھی ملک تھوڑا سا ڈیوائیڈڈ ہے کہ پریڈ جو ہیں امریکن اس میں ہسٹری میں اتنی نہیں ہوتی. سو دا پوائنٹ آئی میکنگ از کہ امریکہ میں ایک دراڑ ہے, لیکن ابھی بھی وہ پرو ایران دراڑ نہیں ہے, وہ ایک اینٹی وار قسم کی دراڑ ہے. اس لیے کہ جو ٹرمپ کے حمایتی تھے وہ تو پارٹلی اس امید اور وعدے پہ آئے تھے کہ جی میں جنگیں نہیں کرتا, حالانکہ اس وعدے میں کوئی حقیقت نہ پہلی ٹرم میں تھی نہ اس ٹرم میں. جو آپ نے کہا کہ نہ پہلی ٹرم میں تھی نہ اس ٹرم میں, لیکن اس میں پاکستان کے لیے ایک بیلنسنگ ایکٹ بھی ہے ڈاکٹر عادل صاحب. ابھی ہم نے سم ہاؤ یہ ایک میریکلز آف دا میریکلز ایک ہے کہ جی پاکستان بھارت کی کنفرنٹیشن میں ہم نے چین, امریکہ, رشیا سب کیمپس کو سم ہاؤ مینج کر لیا ہے, اور ابھی ہم بڑے ہی ایک بیلنسنگ ایکٹ کے ساتھ یہاں سے آگے ڈپلومیٹک چیلنجز ہوں گے, خاص طور پہ اگر یہ معاملہ اسکلیٹ کرتا ہے ایران اور اسرائیل کا. یقیناً ڈپلومیٹک چیلنجز ہوں گے, اور جاوید صاحب از مچ بیٹر پلیس دین می ٹو ٹاک اباؤٹ دیم. میرے خیال میں چیلنجز ڈپلومیٹک ہی ہیں,
पहले भी डिप्लोमेटिक थे और अब भी डिप्लोमेटिक हैं. दिस इज अ टाइम फॉर ग्रेटर डिप्लोमेसी, फॉरेन ऑफिस की डिप्लोमेसी. आई थिंक हमें जो है अगले ना सिर्फ केयरफुल होकर काम करना है, लेकिन ऑन द डिप्लोमेटिक फ्रंट उसको हमें फ्रंट लाइन समझना होगा. लेकिन इतना कोई मिरेकल ऑफ मिरेकल्स भी नहीं था. ये ऐसा नहीं है कि वो सडनली बड़े प्रो पाकिस्तानी हो गए हैं, हमने कुछ जबरदस्त चाल कर दी थी. इस वक्त हुआ ये है कि कन्वर्जेंस हो गई है इन ताकतों की जो इंटरेस्ट हैं उसमें, और जो पाकिस्तान का इंटरेस्ट है. और दूसरा ये है कि देखना, जब जीत होती है ना तो बड़े आपके दोस्त निकल आते हैं. ठीक बात है. ये जिंदगी में भी होता है और ये सियासत में भी होता है. सो व्हाट आई एम गेटिंग एट इज कि डू नॉट बैंक ऑन दैट. ऐसा नहीं हुआ कि कोई बड़ा ग्लोबल शिफ्ट हो गया कि दुनिया जो है वो बड़ी प्रो पाकिस्तान हो गई है और एंटी इंडिया हो गई है. ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ. इस वक्त एक कन्वर्जेंस है, उस कन्वर्जेंस को हमें यूज करना है. माई व्यू हैज ऑलवेज बीन कि वो जो पाकिस्तान फर्स्ट है आप उस पर लगे रहे. आप अगर कोशिश करेंगे ना कि हर एक को खुश करने की, तो कोई खुश नहीं होगा. आप अगर प्रिंसिपल्ड एक्टर होंगे ऑन योर इंटरेस्ट फर्स्ट, विदाउट साउंडिंग लाइक अ नेगेटिव एक्टर ऑन समवन एल्स, जब दुनिया में तगय्युर होता है जैसा भी है, आई थिंक दैट इज द वे. जी, जावेद हुसैन साहब, आप ये गुफ्तगू सुन रहे हैं जो डॉक्टर आदिल नजम साहब ने कही, और उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान फर्स्ट भी होना है, लेकिन साथ साथ हमें ये भी कहीं अफेक्ट नहीं देना, या ये इंप्रेशन हमें नहीं देना कि भाई हम कोई किसी किस्म के हॉस्टाइल इत्तेहाद को का भी कहीं ना कहीं उसकी तरफ हमारी इंक्लिनेशन है. सो जावेद साहब, इस वक्त पाकिस्तान की अगर हम डिप्लोमेटिकली एस्पेक्ट से बात करें तो क्या प्रायोरिटीज होनी चाहिए हैं, क्योंकि ईरान बॉर्डर तो साथ है, बिल्कुल लगा हुआ है साथ हमारे. जी, इस वक्त पाकिस्तान ने जो पोजीशन ली है सियासी तौर पे और सफारती लेवल पे और हाईएस्ट हेड ऑफ गवर्नमेंट लेवल पे, वो बिल्कुल मुनासिब है. वज़ीर आज़म साहब ने आज ईरानी प्रेसिडेंट से गुफ्तगू की है, उसमें उन्होंने पाकिस्तान की ईरान को मुकम्मल हिमायत का यकीन दिलाया. इसी तरह हमारे परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव न्यूयॉर्क में जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग में भी अपनी इसराइल के हमले की कंडेमनेशन की है, और वहाँ भी हमने हमदर्दियाँ जो है ईरान के साथ ज़ाहिर की हैं. ये और मुख्तलिफ और सतह पर भी हमने अपने व्यूज़ बड़े खुल के बयान किए हैं जी. लेकिन इसके साथ साथ अभी हमने दूसरे ममालिक के साथ, दूसरे ख़ास तौर पर जो खित्ते के ममालिक हैं जैसे टर्की है, तुर्की यानी है, और सऊदी अरेबिया और दूसरे दो दोस्त ममालिक जो हमारे रीजन में हैं, उनके साथ मिलकर हमें कोई सफारती लेवल पे किसी इनिशिएटिव का के बारे में कुछ सोच करनी चाहिए. सही. इसलिए कि अब वक्त आ गया है कि जिसमें ऐसा कोई इनिशिएटिव लिया जाए जिसमें ये सीज़ फायर हो, और जो मुज़ाकरात का जो अमल है ईरान और यूएस के दरमियान वो दोबारा शुरू हो, ताकि जो न्यूक्लियर इशू के ऊपर जो भी इख्तलाफात हैं उनको दूर करके एक ऐसा हल ढूंढा जाए जिसमें ईरान का जो हकूक़ हैं एनपीटी के अंडर उनकी यूरेनियम एनरिचमेंट की जो एक हक है उसको भी तस्लीम किया जाए, और साथ साथ ऐसे इंतजामात किए जाएं कि वो ईरान इस वक्त न्यूक्लियर वेपन हासिल ना कर सके, जो उनकी अपनी ऑब्लिगेशन भी है एज मेंबर ऑफ और एज ए सिग्नेटरी ऑफ एनपीटी. सही. तो ये इनिशिएटिव है जो हमें, जिसके ऊपर हमें दोस्त ममालिक के साथ मिलके यहाँ भी बायलैटरली भी और फिर यूएन में भी हमें काम शुरू करना चाहिए. ओआईसी ममालिक को भी इसके ऊपर सेंसिटाइज करना चाहिए. सही. तो यानी पब्लिकली भी हमें ईरान के साथ खड़े होना है, लेकिन उसके साथ साथ ईरान के साथ कंसल्टेशन के बाद इस किस्म की इनिशिएटिव पे हमें काम करना चाहिए. सही. बहुत शुक्रिया डॉक्टर आदिल नजम साहब, जावेद हुसैन साहब प्रोग्राम के साथ मौजूद थे. ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तनख्वाहदार तबका इस साल कितना टैक्स देगा, क्या आप जानते हैं? ब्रेक के बाद आपको बताएंगे, हमारे साथ रहिए. वेलकम बैक. क्या आप जानते हैं कि इस साल भी तनख्वाहदार तबका सबसे ज्यादा टैक्स देगा, 535 अरब रुपए. ये एक्सप्रेस ट्रिब्यून में शहबाज राना साहब की स्टोरी है, और उसके मुताबिक तनख्वाहदार तबके को आइंदा माली साल के दौरान मामूली रिलीफ के एवज 535 अरब रुपए अदा करने पड़ेंगे. कौमी असेंबली की कायमा कमेटी बराए खजाना की मीटिंग में बजट में तनख्वाहदार तबके को दिए गए रिलीफ को एक मजाक करार दिया गया. चेयरमैन एफपीआर ने कायमा कमेटी के सामने इतराफ किया है कि तनख्वाहदार तबके को टैक्स में 2 से 4% रिलीफ इंतहाई कम है, ताहम हुकूमत के पास मजीद रिलीफ देने के लिए रकम मौजूद नहीं है. पिछले साल तनख्वाहदार तबके पर बजट पर बोझ डालकर उनसे 368 अरब रुपए जमा किए गए, जबकि इस साल बजट पास होने के बाद तनख्वाहदार तबके से 535 अरब रुपए इकट्ठा करने का प्रोग्राम है. बजट में दिए गए रिलीफ से बमुश्किल ही
10 लाख तनख्वाह दार तबका डायरेक्ट मुस्तफीद होगा, क्योंकि 5 सैलरी स्लैब में से पहले 3 के टैक्स रेट कम हुए हैं, जबकि बाकी 2 में कोई कमी नहीं हुई है। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए खजाना ने डिजिटल इकोनॉमी पर टैक्स लगाने को मुस्तरद करते हुए करार दिया है कि आपकी यूथ पहले से ही नाराज है और आप इन पर मजीद बोझ डालते जा रहे हैं, और मजीद इसलिए भी डलेगा क्योंकि जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा है कि अगर तजवीज़ करदा बजट मंजूर नहीं होता है तो नए टैक्सेस लगेंगे। जो फाइनेंस बिल आया है इसमें टैक्स कवानीन तरमीमी बिल, जिसे पार्लियामेंट और बिजनेस कम्युनिटी पहले ही मुस्तरद कर चुकी है, उसको आपने फाइनेंस बिल का हिस्सा बना दिया है। अब आप ये इंदिया दे रहे हैं कि अगर ये मंजूर ना हुआ तो फिर हम 400-500 अरब रुपए का एक मिनी बजट लेकर आएंगे। तो ये किस तरह की टैक्स पॉलिसी है? इंटरप्रिटेशन बिल्कुल ठीक है। मैं दोबारा वही बात करूंगा कि अगर ये इनेबलिंग प्रोविजंस हमें नहीं दी गई तो हमें ये एडिशनल टैक्सेस लगाने पड़ेंगे। मजीद टैक्सेस भी लगेंगे। शहबाज राना साहब हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया शहबाज। जब हुकूमत के पास पैसे नहीं हैं, उन्होंने कहा पैसे ही नहीं है मजीद रिलीफ देने के, तो फिर वो कहां से आपको टैक्स रिलीफ दें भाई? बल्कि वो तो कह रहे हैं और टैक्स लगेंगे अगर ये ना बजट ऐसे ही मंजूर हुआ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मिस मारिया आपका। वैसे एक जर्नलिस्ट को ये बात कहनी तो नहीं चाहिए, हमारा ये स्टेटस नहीं है कि हम जाके प्राइम मिनिस्टर के साथ बैठें और उनको मशवरे दें, लेकिन ऑन अ लाइटर नोट प्राइम मिनिस्टर मेरे साथ बैठ जाए, मैं उनको बता देता हूँ कहाँ से ये रिलीफ दे सकते हैं। जब ये बजट बन रहा था तो क्या इनके पास पैसे थे कि जो पार्लियामेंटेरियंस का डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग का बजट है, जो इस साल ओरिजिनली 25 अरब रुपया था, खर्चा तो शायद ये 50 अरब रुपए से ज़्यादा ही कर लें, बट इस साल 25 अरब रुपए का जो पार्लियामेंटेरियंस का डिस्क्रिशनरी बजट जो असूली तौर पर सूबों को खर्च करना चाहिए, वो अगले माली साल में 70 अरब रुपये रखा जा रहा है। वो पैसा इनके पास कहाँ से आया? फिर IMF के साथ हमारा जो एक नेशनल फिस्कल पैक्ट तय हुआ है, जिसके ऊपर चारों सूबाई हुकूमतों ने और वफाकी हुकूमत ने साइन किए हैं, उसके मुताबिक जो सूबाई नेचर की स्कीमें हैं उनको PSDP से फंड नहीं किया जाएगा। तो अगर सूबाई नेचर की जो स्कीमें हैं उनको PSDP से फंड नहीं किया जाएगा, ये मुआहदा है IMF के साथ, इसके बावजूद अगर 106 अरब रुपया अगले माली साल में वफाक के बजट से सूबाई प्रोजेक्ट्स के लिए रखा गया, तो वो पैसा कहाँ से आया है? अगर इनके पास पैसा नहीं था तो फिर जो चेयरमैन सेनेट है, नेशनल असेंबली के स्पीकर है, उनके तनख्वाहों में 600% इजाफा कहाँ से दिया जा रहा है? असल बात यह है कि आप कितना किसी की जो पेन है उसको महसूस करते हो। जितना आप किसी की पेन को महसूस करते हो, जितनी आपकी पॉलिटिकल कंपल्शन होती है, उतनी ही जो बजट में एलोकेशन होती है, या उतना ही आपका एक रिलीफ होता है। अब ये देखिए, जैसे आपने अपने इंट्रोडक्शन में सारी बात बता दी, इस माली साल में जो तनख्वाहदार तबका तकरीबन 540 अरब रुपए के टैक्स अदा करेगा, और अगले माली साल में जो हुकूमत का दावा कि उसने 56 अरब रुपए की रिलीफ दी है, उसके बाद भी वो पैसा वहीं का वहीं खड़ा हुआ। क्यों? क्योंकि जो एक ऑटोमेटिक इंक्रीज आता है, अगर गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज की सैलरीज में इजाफा हुआ है 10%, तो उसके ऊपर भी उनकी टैक्स ब्रैकेट भी चेंज होगी या उनका इजाफी टैक्स आएगा। तो उस सारे कॉन्टेक्स्ट में ये 56 अरब रुपए के रिलीफ के बाद भी हुकूमत वहीं की वहीं खड़ी। एक और जो चीज जो एक गवर्नमेंट की माजरत के साथ एक इनसेंसिटिविटी को रिफ्लेक्ट करती है, IMF के साथ ये मुआहदा हुआ कि जिनकी तनख्वाह 12 लाख रुपए सालाना या 1 लाख रुपया महीना है, उनके ऊपर जो अभी मौजूदा टैक्स रेट है वो 5% है। तो IMF से ये मुआहदा हुआ कि इसको हम 1% करेंगे। दोनों में एग्रीमेंट हो गया, कोई कंपल्शन नहीं है यहाँ पे। जब मामला काबीना के सामने गया बजट वाले दिन, तो वहां पे जो दूसरा एक प्रपोजल था कि सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों में जो 6% इजाफा है वो नाकाफी है, तो इसको बढ़ाकर 10% कर दिया जाए। तो जब ये बात 10% की हुई तो वजारत खजाना ने कैबिनेट को बताया इसकी तो इजाफी कॉस्ट होगी। तो काबीना ने वहां पे प्राइम मिनिस्टर साहब की सरबराही में ये फैसला किया कि माहाना 1 लाख रुपया कमाने वालों के लिए जो IMF से आपका एग्रीमेंट हुआ है टैक्स में रेट 5% से कम करके 1% करने का, तो इसको हम 1% नहीं करते, हम इसको 2.5% कर देते हैं। मतलब 1.5% इजाफी बोझ, यानी वहां बैठे बैठे जिसे कहते हैं ना कि आप पेन से काट के पेन से काट के उसको आप 5% से उस पे ले। अच्छा, ये जो अभी जिस तरह से बजट तजावीज पेश हुई, क्या हूबहू ऐसा ही बजट मंजूर होगा? इसमें से कुछ चीजें जो हैं वो रिव्यू भी होंगी? देखिए, हर साल रिव्यू होता है, इस दफा भी होगा। कुछ चीजें डेफिनेटली रिव्यू होंगी, क्योंकि ये एक ट्रेडिशन रही है कि बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो कुछ गलत भी हो जाती हैं, कुछ ठीक भी हों, तो लेकिन जो पॉलिटिकल प्रेशर्स होते हैं या बिजनेसेस के प्रेशर्स होते हैं तो वो रिवर्स भी हो जाती हैं। अभी तक 2 चीजों के ऊपर जो बात सामने आ रही है, कहा नहीं जा सकता कि होता है या नहीं होता। एक तो
جو اس وقت جو کیش وڈرال کے اوپر جب بینک سے آپ کیش نکلوانے جاتے ہیں اور آپ نان فائلر ہیں تو 0.6% آپ کو اس کے اوپر ایک ٹیکس دینا پڑتا ہے اگر اس کی مالیت 50,000 روپے سے زیادہ ہے کسی ایک دن کے اندر. تو اس کے حوالے سے جو کل کابینہ اس میں قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ میں جو ڈسکشن ہوئی اس کا 50,000 کی لمٹ کا ہم اس کو 75,000 کر دیں. اسی طریقے سے ایک اور ان کا جو پرپوزل جسے ایگزیکٹلی 56 ارب روپیہ اضافی آئے گا وہ یہ ہے کہ جو بینک کے ڈپازٹس ہیں جو عام لوگوں نے اپنے بینکس کے اندر پیسے رکھے ہوئے ہیں اس کے اوپر سیونگ سکیمز کے اندر ناٹ دی نیشنل سیونگ سکیم لیکن جو بینکس کے اندر پیسے ہیں اس کے اوپر ابھی جو انکم ٹیکس کا ریٹ ہے وہ 15% ہے. تو بجٹ میں پرپوزل یہ ہے کہ اس کو 15 سے بڑھا کر 20% کر دیا جائے جس سے حکومت کو 56 ارب روپیہ اضافی ملے گا. تو قائمہ کمیٹی کی کل یہ تجویز تھی جس کو اپیرنٹلی چیئرمین ایف بی آر نے انہوں نے اس کو بیک کیا سپورٹ کیا. وہ تجویز یہ تھی کہ اب تمام کے لیے 20% کا ریٹ نہ کریں, جو اسمال ارنرز ہیں چھوٹی جن کی سیونگز ہیں کم سیونگز ہیں ان کے لیے ایک نئی سلیب انٹروڈیوس کروا دیں جہاں پہ 15% ریٹ رہے. تو اس قسم کی کچھ اور چیزیں بھی ہیں. لیکن جو موٹی موٹی بات ہے شہباز صاحب بہت شکریہ میں جوائن کرنے کے لیے وہ یہی ہے کہ تنخواہ دار دبا کے ٹیکس دے گا. 540 ارب کا انہوں نے فگر دیا ہے, اوپر نیچے کچھ چھوٹا موت ہو سکتا ہے لیکن ابھی بھی اس ملک میں ایف بی آر سے کا جو ٹیکس اکٹھا ہوتا ہے وہ سارا اس ملک کی تنخواہ دار طبقے کی کندھوں پہ یہ ہو رہا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.